मेरी बहन का नाम शबाना था, लेकिन मैं उसे प्यार से शब्बू कहता था। वो मुझसे बड़ी थी, हम दो बहन भाई थे। लेकिन अल्लाह जाने कैसी किस्मत लेकर पैदा हुए थे कि एक पल को भी हमें सुकून नहीं था। मैं अम्मी के कमरे में गया कि अगर नमाज पढ़ चुकी हूँ तो मैं उनसे पूछूं कि आखिर ऐसा क्या हुआ है घर में कि शब्बू आपा ने रो रो कर अपनी आंखें सुजा ली हैं। मैं जब कमरे में दाखिल हुआ तो अम्मी जाए नमाज को तय करके एक तरफ रख रही थी कि मुझ पर नजर पड़ी तो उनके होठों पर भी एक सुर्खी सी मुस्कुराहट फैल गई। वो मुझे दुआएं देती हुई अपने बेड पर बैठी तो मैंने आहिस्ता से पूछा कि अम्मी आज क्या हुआ था, सब खैरियत तो है? तो अम्मी के चेहरे पर एकदम से एक साया सा आकर ठहर गया। मैंने आज से पहले अम्मी को इतना परेशान कभी नहीं देखा था जितनी परेशान वो मुझे अब लग रही थी। मुझे अब सही मायनों में फिक्र सी होने लगी कि खुदा खैर करे, ऐसा क्या हो गया है। तो अम्मी ने कहा, बस बेटा, हमारे मुकद्दर ही ऐसे हैं, किसी से क्या गिला करें। तो मैं उनकी बातें सुनकर परेशान हो गया। कोई मुझे बताएगा कि आखिर इस घर में हुआ क्या है? ये तो मुझे भी पता है कि हमारे मुकद्दर कोई इतने अच्छे नहीं हैं। मैंने तल्खी से अम्मी की तरफ देखते हुए कहा तो एक अफसुर्दा सी सांस उनके लबों से निकली और फिर वो धीमे से गोया हुई। आज कुछ लोग तुम्हारी बहन को देखने के लिए अचानक आ गए, लेकिन पसंद तुम्हारे चचा की बेटी नाजिया को करके चले गए हैं। इस बार भी तुम्हारी बहन का रिश्ता होते होते रह गया। तो ये सुनकर मुझे शदीद गुस्सा आया। नाजिया का क्या काम था अम्मी कि वो उनके सामने आ गई? आखिर अपने घर टिककर क्यों नहीं बैठती ये? उसका मसला क्या है? इससे पहले भी 2 दफा ऐसा हो चुका है। ये जानबूझकर करती है। आप सब्र करें, इसको मैं मजा चखाता हूँ। तो मेरी बात सुनकर अम्मी परेशान हो गईं। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? तुम्हारे चचा ने ये सब सुन लिया तो क्या होगा? मैं तो उनकी बात सुनकर एकदम से पथरा गया। अम्मी, क्या हर वक्त आप चचा जान के नाम से डराती रहती हैं? अब कोई हम छोटे बच्चे नहीं हैं। खुदा के लिए बंद कर दें हमें उनके नाम के ये ड्रावे देने। मत भूलो असद, ये तुम्हारे चचा की मेहरबानी थी कि मुझ बेवा औरत पर उन्होंने उस वक्त रहम खाया जब तुम्हारे अब्बा फोत हो चुके थे और हमें 2 वक्त की रोटी के लाले पड़े हुए थे। तो इसका क्या मतलब है अम्मी कि जो 2 वक्त की रोटी उन्होंने हमारे पेट में डाली, क्या उसका खराज वो सारी जिंदगी लेंगे? ऐसा कब तक चलेगा? कब तक आप हमें उनके एहसान याद दिला दिला कर हमें खुलकर सांस लेने से भी मना करेंगी? मैंने आपसे कितनी बार कहा है कि अब मैं बरसरे रोजगार हो गया हूँ। आपका और आपा का बोझ मैं अपने कंधों पर उठा सकता हूँ। अच्छा भला मुझे कंपनी से घर मिल सकता है, मैं आपको वहाँ ले जाकर रख भी सकता हूँ, लेकिन एक आप हैं कि अपने जिद से निकलना ही नहीं चाहती। ना जाने क्यों आपने ये तय करके रखा हुआ है कि हमने अपनी सारी जिंदगी इनकी जूतियों में गुजारनी है। अम्मी, खुदा के लिए इस लाचारी में से निकले, अब बहुत हो गई। अब आप और आपके बच्चे इतने बेबस नहीं रहे। कब तक हम ऐसे ही जिंदगी गुजारते रहेंगे? मैं अम्मी की बातें सुन सुनकर चिढ़ गया था, इसलिए मैं बोलता चला गया तो मेरी बातें सुनकर अम्मी अपना सर पकड़कर बैठ गईं। इतने में शब्बो आपा खाने की ट्रे उठाकर अंदर आईं और अम्मी पर नजर पड़ते ही उन्होंने मुझे इंतहाई सख्त नजरों से देखा। क्या बात है असद, तुमने अम्मी से कोई गलत बात कर दी है क्या? क्यों परेशान कर रहे हो इन्हें? मैं आपको कतई परेशान नहीं कर रहा। मैं सिर्फ आप लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अपने आप पर तरस खाएं खुदारा और यहाँ से निकलने की कोशिश करें। कब तक हम यूं ही जिंदगी गुजारेंगे? बस मैंने कह दिया है कि मैं कंपनी से मिलने वाले घर को ओके करता हूँ, फिर हम सब वहीं पर शिफ्ट हो जाएंगे। तो मेरी बात सुनकर अम्मी एकदम से बोली, तुम कैसी बातें कर रहे हो असद? माना कि तुम अब बच्चे नहीं हो, लेकिन अभी भी तुम बच्चों जैसी ही सोच रखते हो। भला मैं अपना घर छोड़कर वहाँ क्यों शिफ्ट हो जाऊं? अम्मी, माना ये हमारा अपना घर है, लेकिन हम चचा के साथ रहते हैं और मैं नहीं चाहता कि मैं अपनी सारी जिंदगी उनके साथ रहकर गुजार दूं। हमारी अपनी लाइफ है और अब मैं ये चाहता हूँ कि हमारी जिंदगी में अब उनकी मदाखलत बिल्कुल खत्म हो जाए तो ज्यादा बेहतर है। अब यही आप देख लें कि अगर हम किसी और घर में होते तो हमारी प्राइवेसी होती, तो मजाल क्या थी कि नाजिया यूं मुंह उठाकर लड़के वालों के सामने आती। इस घर में रहकर तो आप उसे इतना भी नहीं रोक पाई कि अंदर मत जाओ। उसका जहाँ दिल करता है वो मुंह उठाकर फिरती रहती है। उसको शायद इस बात का अंदाजा है कि सारी जिंदगी उसके बाप ने हमारे खर्चे उठाए हैं
और हम उसके बाप के दिए हुए टुकड़ों पर पले हैं, इसलिए वो हमारे घर में दनदनाती हुई फिरती रहती है। तो अम्मी एकदम से मेरी तरफ गुस्से से देखने लगी। आहिस्ता बोलो, अगर किसी के कानों में तुम्हारी ये बातें पड़ गईं तो ना जाने क्या होगा। पहले ही तुम्हारी चच्ची बात बे बात लड़ने के मौके ढूंढती हैं। मुझे लगता है कि अब ये मौका तुम उसको खुद फराम करोगे। तो मैं बेबसी से अम्मी की तरफ देखने लगा तो एकदम शब्बो आपा भी बोल पड़ी। अम्मी सही कह रही हैं असद, तुम अभी बच्चे हो, इन बातों की नजाकत को नहीं समझते। पहली बात तो ये है कि ये हमारा अपना घर है। चच्चा और चच्ची तो हमेशा से ये चाहते हैं कि हम यहाँ से निकलें और वो पूरे घर पर कब्जा कर लें। तुम जानते भी हो इस घर की मालियत क्या है। अगर नहीं जानते तो जाकर मार्केट में रेट पता करो, तो तुम्हारी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। अरे हम अपने जीते जी अपने घर को चच्चा के हवाले करके क्यों जाएं? आपा, अगर हम यहाँ से जाएंगे भी तो कोई बंदोबस्त करके जाएंगे ना। मेरा इरादा तो यही है कि हम यहाँ पर कोई किराएदार रख लेंगे। सवाल ही पैदा नहीं होता कि चच्चा यहाँ पर किसी किराएदार को अंदर घुसने भी दें। आपा दो टोक बोली तो मैंने जिद छोड़कर कहा, आखिर वो होते कौन हैं हमारे घर के बारे में फैसला करने वाले? हमारा घर है, हम किराए पर लगाएं या ना लगाएं, उन्हें किसने इतना अख्तियार दे दिया है? उन्हें ये अख्तियार तुम्हारे अब्बा देकर गए हैं। सारी जिंदगी उन्होंने अपने भाई की सुनी और अब अपने मरने के बाद भी अपने भाई को हम पर मुसल्लत करके गए हैं। मैंने कितना कहा कि मैं 2 कमरे किराए पर चढ़ा देती हूँ, कम से कम इस किराए से मैं अपनी कई जरूरतें पूरी कर सकूंगी। लेकिन तुम्हारे चच्चा ने मेरी एक ना मानी और कहने लगे कि मैं अनजान लोगों को अंदर क्यों आने दूं। आपको जो भी चाहिए मुझसे ले। ये बातें करके मेरे तो हाथ पैर हमेशा के लिए उसने बांध कर रख दिए और एक तरह से हमें मजबूर बना डाला। तभी तो तुम्हारी चच्ची हर वक्त मुझे बातें सुनाती रहती थी कि मेरे शोहर के कंधे पर बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां आन पड़ी हैं। बेचारे किधर किधर पूरी डाले। तो मैं अपनी इज्जत की खातिर चुप कर जाती थी कि बच्चे छोटे हैं, मैं खुद भी जवान हूँ। ऐसे में इनसे लड़ाई मोल लेनी कौन सी आसान बात थी। तो यही बात तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ना अम्मी, कि अब आप इतना उनसे क्यों डरती हैं। वो मजबूरी का वक्त अब गुजर गया। असद, तुम इन बातों को नहीं समझते हो ना, इसलिए तुम चुप रहो। तुम्हारी अपनी प्राइवेट जॉब है, कौन सी सरकारी है जिसके बलबूते पर तुम उनसे टकराने की बातें सोचते रहते हो। चुप करके खामोशी से अपनी जॉब करो। तुम अच्छे से जानते हो कि चच्चा का असरो रसूख इस शहर में कितना है। जाने क्यों आपा की बात सुनकर मेरे मुंह का जायका कड़वा सा हो गया और मैं खाना खाए बगैर ही कमरे से निकल गया। मुझे अपनी माँ और बहन की यही बातें तो खाती थी कि एक तो खुद भी सारी जिंदगी डर डर के गुजारी और मुझे भी डराती रही। मैं छत पर गया ही था कि वहां पर मुझे नाजिया नजर आ गई, जो छत से अपने धुले हुए कपड़े उठा रही थी। मुझ पर नजर पड़ी तो मुस्कुरा दी, जबकि मैं गुस्से से खौलने लगा। तभी वो मेरे करीब आई तो मैंने गुस्से से कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती, क्यों जानबूझकर मेरी बहन की जिंदगी आजाब कर रही हो। तो वो मेरी तरफ हैरान कुन नजरों से देखकर बोली कि मैंने क्या किया है। तो मैं उसकी सादगी देखकर तंजिया हंसा। हाँ, तुमने तो कुछ नहीं किया, बस जब लड़के वाले आते हैं तो अपना दीदार करवाने के लिए वहाँ फौरन पहुँचने की कोशिश करती हो। लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि तुम्हें अगर शादी का इतना ही शौक है तो अपनी अम्मी से कहकर किसी लड़के को ढूंढकर अपने हाथ पीले क्यों नहीं कर लेती। मेरी बात सुनकर नाज़िया के चेहरे का रंग उड़ गया और वो एकदम से बोली कि तुम कैसी बातें कर रहे हो असद। अगर लड़के वालों को शब्बो आपा की जगह मैं पसंद आ जाती हूँ तो इसमें मेरा क्या कसूर है। तो उसकी बात सुनकर मेरा मीटर घूम गया। तुम जानबूझकर लड़के वालों के सामने जाती हो। तुम्हें ये बात अच्छे से पता है कि शब्बो आपा के लिए रिश्ता आया है, तो ऐसे में क्या जरूरत थी उनके सामने जाने की। तुम्हें किसी ने बहुत गलत बताया है। मैं उनके सामने कत्तन नहीं गई थी। वो जाने वाले थे कि अचानक उनकी नजर मुझ पर पड़ गई, क्योंकि मैं कॉलेज से जूं ही वापस घर के अंदर दाखिल हुई तो वो लोग गेट पर ही खड़े थे। मुझ पर नजर पड़ी तो एकदम से उन्होंने पूछा कि ये कौन है, और फिर वहां से वो हमारे घर आ गए। तो इसमें मेरा क्या कसूर है असद। वो कह तो सही रही थी, लेकिन जाने क्यों मेरे जहन पर इतना गुस्सा सवार था कि उसकी मुकम्मल वजाहत सुनकर भी मेरे अंदर का गुस्सा कम ना हुआ। हालांकि मुझे अम्मी और आपा ने तो ये बताया था कि वो लड़के वालों के सामने आई थी, जबकि नाजिया का अपना स्टेटमेंट तो उसके हवाले से बिल्कुल मुख्तलिफ था।
اور وہ صحیح بھی کہہ رہی تھی کہ وہ تو لڑکے والوں کے سامنے نہیں گئی، بلکہ وہ تو جو ہی گھر میں داخل ہوئی تو گیٹ پر کھڑے لڑکے کی ماں بہنوں نے اسے دیکھا اور پھر اس کے پیچھے پیچھے چچا کے گھر گئے اور اس کا رشتہ مانگ لیا۔ یہ اور بات ہے کہ چچا نے ان کو مکمل انکار کر ڈالا تھا۔ بچپن ہی سے چچا کے حوالے سے ایک خاص ذہن امی کی طرف سے بنایا گیا تھا، اس لیے جانے کیوں چچا کے نام پر ہی بدگمانیوں کا ایسا سلسلہ دراز تھا کہ ہم دونوں بہن بھائیوں کے دل میں ہمیشہ ان کے لیے ناپسندیدگی ہی رہی۔ شبو آپا کافی قبول صورت تھیں، مگر کہیں پر بھی ان کا رشتہ طے نہیں ہو پا رہا تھا۔ لڑکے والے آتے، انہیں دیکھتے، لیکن بغیر بات بنے ہی چلے جاتے، بلکہ 2-3 بار تو ایسا ہوا کہ رشتے شبو آپا کے لیے آئے لیکن پسند وہ نازیہ کو کر گئے، جس کی وجہ سے ہمارے گھر کا ماحول انتہائی اپسیٹ ہو گیا۔ شبو آپا تو غمگین تھی ہی، لیکن میں اور امی بھی کم پریشان نہیں تھے۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم اس مرحلے سے کیسے نکلیں۔ میں ایک دن آفس میں ہی تھا کہ مجھے امی کی کال آئی اور انہوں نے مجھے کہا آف لے کر جلدی سے گھر آ جاؤ، ایک بہت ہی ضروری بات تم سے کرنی ہے۔ تو میں سمجھا کہ شاید شبو آپا کے رشتے کی کوئی بات بنی ہے، تو میں نے فوراً آف لی اور گھر کی طرف چل پڑا۔ لیکن جب مجھ سے امی نے بات کی تو میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں نے تو کبھی خواب میں بھی ایسا نہیں سوچا تھا جو بات امی مجھ سے کرنے کا کہہ رہی تھی۔ میں امی کی بات سن کر غصے میں آ گیا، لیکن پھر شبو آپا کا چہرہ دیکھ کر میرا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ امی نے مجھے کہا کہ تمہارے چچا نازیہ کے لیے تمہارا رشتہ مانگ رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ جلد از جلد تمہاری اس کے ساتھ شادی ہو جائے۔ تو مجھے امی کی بات سن کر جہاں پریشانی ہوئی وہاں میں یہ سوچ کر بھی حیران تھا کہ امی، جنہیں چچا اور ان کی فیملی سے کوئی خاص لگاؤ نہیں تھا، وہ میرے رشتے کی بات نازیہ کے ساتھ کرنے کے حوالے سے سن بھی کیسے سکتی تھیں۔ اور میری یہی سوچ جب زبان پر اتری تو امی نے مجھے کہا کہ بیٹا، میں نے بہت سوچ سمجھ کر ایک فیصلہ لیا ہے کہ نازیہ کے ہوتے ہوئے تمہاری بہن کا رشتہ نہیں ہو سکے گا، اور یہ تمہارے سامنے کی بات ہے، کوئی ڈھکی چھپی بات تو ہے نہیں۔ اگر ایسے میں نازیہ کی شادی تم سے نہیں ہوتی تو نہ جانے اس کی شادی کب ہو، لیکن یہ طے ہے کہ تمہاری بہن کی عمر پھر نکلتی چلی جائے گی، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم نازیہ سے شادی کر لو، کیونکہ یہ شبو کے رشتے میں سب سے بڑی دیوار ہے۔ جب یہ دیوار ہٹ گئی تو لوگ خود ہی تمہاری بہن کے رشتے کو انکار نہیں کر پائیں گے۔ تم ٹھنڈے دل سے سوچ کر مجھے جواب دے دینا، کیونکہ آخری فیصلہ تمہارا ہی ہوگا۔ میں خاموشی سے اپنے کمرے میں آ گیا، لیکن جتنا میں اس فیصلے پر غور کرنے لگا تو مجھے امی کی باتیں صحیح لگنے لگی۔ اس رشتے کو کرنے میں 2 فائدے تھے، ایک تو چچا ساری زندگی ہمارے احسان مند رہیں گے، اور دوسرا چچا کی تمام پراپرٹی بھی میری پہنچ میں ہوگی، کیونکہ نازیہ ان کی اکلوتی بیٹی تھی اور وہ چچا کی تمام جائیداد کی اکلوتی وارث تھی۔ یوں میری تو 5 ہی انگلیاں گھی شکر میں ہوں گی، تو مجھے اور کیا چاہیے؟ لہٰذا میں نے ہاں کر دی، کیونکہ نازیہ شکل و صورت میں بھی بہت زیادہ حسین تھی، لیکن جانے کیوں مجھے شادی کے بعد بھی اس سے کوئی خاص محبت پیدا نہ ہو سکی، بلکہ چچا نے ہم پر احسان جتا جتا کر ہماری زندگی سے جو سکون ختم کیا، اس کا بدلہ میں اب نازیہ سے لینے لگا۔ میں نے نہ جانے شادی کے بعد اسے یہ بات کتنی بار جتائی کہ تمہارے باپ نے بیٹی والا ہو کر میرا رشتہ مانگا، یقیناً تم میں کوئی نہ کوئی تو کمی تھی جس کی وجہ سے تمہارے باپ نے رشتہ باہر نہیں دیا۔ تو وہ میری بات پر اکثر حیران ہو جاتی اور مجھے سمجھانے کی کوشش کرتی کہ آپ صرف میرے ابو کی چوائس نہیں تھے، بلکہ میں بھی آپ کو پسند کرتی ہوں، اور امی یہ بات جانتی تھی، تبھی میری خواہش کے احترام میں ابو نے آپ کا رشتہ خود آپ کے گھر آ کر مانگا۔ لیکن میں اس کی باتوں پر اس کا مذاق اڑاتا، اسے چھوٹی چھوٹی بات پر اتنا ذلیل کرتا کہ وہ بیچاری گھنٹوں روتی رہتی۔ وہ حالانکہ ٹھیک ٹھاک خوبصورت تھی، جو پہنتی اس پر سجتا تھا، لیکن میں ہر وقت کوئی نہ کوئی ایسا نقص نکال دیتا کہ اس نے بننا سنورنا ہی چھوڑ دیا۔ اس کے آ جانے کے بعد امی نے کچن کے معاملات اس کے ہاتھ میں دے دیے تھے۔ وہ ٹھیک ٹھاک کھانا بنانا جانتی تھی، لیکن میں نے کبھی بھی اس کے کھانے کی تعریف نہیں کی، بلکہ اگر ذرا سا بھی نمک کم یا تیز ہو جاتا تو وہ بہت بری طرح سے میرے اتاب کا نشانہ بنتی۔ امی اور آپا کا رویہ بھی اس کے ساتھ کچھ خاص اچھا نہ تھا۔ وہ دونوں اس سے سارے گھر کے کام بھی کرواتی اور اسے خوب دبا کر بھی رکھتی کہ وہ چوں بھی نہ کر سکتی۔
چونکہ وہ مجھ سے بے پناہ محبت کرتی تھی، اس لیے ہمارے گھر کی کوئی بات بھی وہ چچا چچی کے سامنے نہ کرتی، بلکہ ہر بات وہ چھپا لیتی۔ شادی کے کچھ عرصے بعد ہی اس کی اڑی اڑی رنگت اور جسمانی کمزوری دیکھتے ہوئے چچی نے کئی بار تشویش کا اظہار ہم سب کے سامنے کیا، لیکن وہ انہیں مطمئن کر دیتی تو چچی بھی خاموش ہو جاتی۔ دوسری طرف اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ میری شادی کے چند ماہ بعد ہی میری بڑی بہن شبو کا رشتہ آیا۔ مجھے تو وہ کافی اچھے اور بھلے مانس سے لوگ لگے۔ انہوں نے شبو آپا کو دیکھا اور پسند کر لیا، اور یوں میری شادی کے 10 ماہ بعد شبو آپا کی بھی شادی ہو گئی اور وہ اپنے سسرال چلی گئی، لیکن ہر دوسرے دن ہی اپنے شوہر کے ساتھ ہمارے گھر آ جاتی۔ ایسے میں نازیہ کی طبیعت چاہے اچھی ہوتی یا خراب، امی کا حکم ہوتا کہ وہ اچھے سے اچھے پکوان بنا کر ان کے سامنے رکھے تو وہ ان کے حکم کی تعمیل کرتی۔ شبو آپا کی شادی کے ان 4 مہینوں میں شاید ہی کوئی ایسا ویکنڈ گزرا ہو جب وہ رات رہنے کے لیے ہمارے گھر نہ آئی ہوں، لیکن وہ اکیلی نہیں ہوتی تھی، ان کے شوہر بھی ان کے ساتھ ہمارے ہاں رات کو رکتے۔ شروع میں مجھے ان کا یوں رات کو رکنا اچھا نہیں لگتا تھا۔ ایک عجیب سی کھٹک ان کے شوہر کو لے کر میرے دل میں پیدا ہو رہی تھی، کیونکہ ایک تو وہ بہت باتونی تھے اور دوسرا ان کی نازیہ سے بہت بنتی تھی۔ جب دیکھو وہ نازیہ سے لمبی لمبی گفتگو کر رہے ہوتے جو مجھے ایک آنکھ نہ بھاتی۔ اگر نازیہ کچن میں ہوتی تو وہ بھی کچن میں آ جاتے۔ میں ان باتوں سے بہت زیادہ تنگ ہونے لگ گیا تھا، لیکن ظاہر ہے اپنی بہن کو بھی نہیں سمجھا سکتا تھا کہ وہ یہ نہ سمجھے کہ میں ان کے آنے سے تنگ ہو رہا ہوں۔ لیکن مجھے نازیہ پر بہت غصہ آنے لگ گیا کہ اسے کیا ضرورت ہے میرے بہنوئی سے اتنا فری ہونے کی۔ ایک دن میری امی نے مجھے بتایا کہ نازیہ تمہارے بہنوئی سے چھپ چھپ کر باتیں کرتی ہے اور وہ دونوں ایک دوسرے کے رابطے میں ہیں۔ امی کی بات سن کر تو میرے چھکے ہی چھوٹ گئے۔ میں یہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ یہ اتنی آزاد خیال ہوگی اور اندر سے ایک بد کردار لڑکی ہوگی۔ میں نے جب اپنا اور اپنے بہنوئی کا موازنہ کیا تو ایک شدید جیلسی میرے اندر پیدا ہوئی۔ میرے بہنوئی مجھ سے کہیں زیادہ ہینڈسم تھے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ان کا اپنا ٹھیک ٹھاک بڑے پیمانے پر کاروبار تھا اور وہ خاصے کھاتے پیتے گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ نازیہ ان سے بہت زیادہ انسپائر ہو گئی تھی۔ خدا جانے ان کے بیچ کیا چل رہا ہے۔ غصے کی ایک شدید لہر میرے اندر ہی اندر دوڑنے لگی اور مجھے اپنے بہنوئی سے شدید قسم کا حسد بھی ہونے لگا۔ شاید اسی حسد کا نتیجہ تھا کہ میرے دل میں نازیہ کو مارنے کے خیالات آنے لگے، لیکن مجھے کوئی ایسا آئیڈیا نہیں مل رہا تھا کہ جس سے اس کی موت قدرتی لگے۔ لیکن یہ موقع بھی مجھے خود بخود ہی مل گیا۔ جب نازیہ کو اچانک ہیضہ ہو گیا تو اس دوران ہی میں نے اس کی دوائی میں زہر ملا دیا۔ جب اس نے وہ دوائی لی تو اس کی موقع پر ہی ڈیتھ ہو گئی۔ سب کو یہ لگا کہ جیسے اس کی قدرتی موت ہوئی ہے، جبکہ اصلی بات تو میں جانتا تھا۔ اپنی بیٹی کی وفات کے بعد چچا اور چچی کی طبیعت بہت خراب رہنے لگی اور نازیہ کی وفات کے 2 ماہ بعد ہی ان دونوں کا بھی انتقال ہو گیا۔ اس موقع پر حالانکہ میری خوشی بنتی تھی، کیونکہ نہ صرف میں اس پوری کوٹھی کا مالک بن گیا تھا بلکہ ان کی تمام جائیداد کا میں اکلوتا وارث تھا۔ اب مجھے جاب کی بھی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی، کیونکہ چچا کی دکانوں کا ٹھیک ٹھاک کرایہ آ جاتا تھا جو میں وصول کرتا تھا۔ لہٰذا میں نے جاب چھوڑ دی اور گھر پر ہی رہنے لگا۔ لیکن جانے کیوں میرے اندر کا سکون ختم ہو گیا تھا۔ مجھے کسی پل چین نہیں آتا تھا۔ میرا ضمیر مجھے ہر وقت ملامت کرتا کہ میں نے ایک بے گناہ لڑکی کے خون سے اپنے ہاتھ رنگے ہیں، لیکن جب مجھے یاد آتا کہ وہ ایک اچھے کردار کی لڑکی نہیں تھی اور اس کا میرے بہنوئی کے ساتھ چکر چل رہا تھا تو میرا دل بہت برا ہو جاتا۔ اس کو دفنانے کے بعد کبھی بھی اس کی قبر پر نہیں گیا اور نہ ہی کبھی میں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ مجھے یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ اسے کڑی سے کڑی سزا دے گا، بلکہ اس کی قبر کو عبرت کا نشان بنا دیا ہوگا۔ میں بس ہر وقت یہی سوچتا رہتا۔ مرنے کے بعد بھی وہ میرے ذہن سے نہیں نکل رہی تھی۔ ایک دن میں یہی باتیں سوچ رہا تھا کہ شبو آپا روتی ہوئی گھر میں داخل ہوئی اور بولی، جلدی سے بھابھی کی قبر پر جاؤ اور اسے قبر سے نکالو۔ میں نے اس کے بارے میں بڑا عجیب خواب دیکھا ہے۔ وہ بری طرح سے رو رہی تھی اور بار بار مجھے اس کی قبر پر جانے کا کہہ رہی تھی، تو میں اگلے دن ہی اس کی قبر پر جا پہنچا تو قبر کی مٹی مجھے کچھ عجیب سی دکھائی دی۔
ऐसा लगा जैसे किसी ने कब्र खोदी हो और जल्दी जल्दी उसकी मिट्टी बराबर की हो। मैंने फटाफट गोरकन को पैसे दिए और कहा कि इस कब्र को खोदो, लेकिन जब कब्र खुदाई की तो मेरे पैरों तले से जमीन ही निकल गई कि अंदर नाजिया के कफन के साथ ही 3 मर्द आड़े तिरछे बेहोश पड़े थे। उन्हें देखकर गोरकन चिल्लाया कि अरे ये तो कफन चोर हैं। गोरकन की बात सुनकर तो मेरा दिमाग ही माउफ हो गया। हमने फटाफट उन तीनों को बाहर निकाला। उनकी सांसें चल रही थीं, लेकिन वो अपने हवासों में नहीं थे। गोरकन फटाफट पानी लाया और उनके ऊपर छिड़का तो उन्हें होश आया, लेकिन जो ही उन्हें होश आया तो वो एकदम सजदे में सर रखकर रोने लगे। मैं और गोरकन हैरत से उनकी तरफ देख रहे थे। वो बार बार नाजिया की कब्र की तरफ इशारा करके अपने कानों को हाथ लगाने लगते। फिर देखते ही देखते उन्होंने मेरे पांव पकड़कर मुझसे माफी मांगी कि ये खातून बहुत ही नेक औरत है कि जब हम इसकी कब्र खोदकर अंदर गए तो पूरी कब्र अंदर से खुशबू से मुअत्तर थी। हम चाहकर भी उसका कफन नहीं उतार सके। इससे पहले हमें कभी भी नाकामी नहीं हुई, लेकिन इस नेक औरत की तरफ हम आंख उठाकर भी नहीं देख सके। अल्लाह हमें माफ करे, हम भी कैसे जालिम लोग हैं। फिर उन्होंने मुझे कहा कि आप चाहें तो हमें पुलिस के हवाले कर दें, क्योंकि हम खुद भी अपने गुनाहों की सजा पाना चाहते हैं और आज के बाद हमारा अल्लाह से वादा है कि हम ये गुनाह का काम नहीं करेंगे। वो मेरे सामने खड़े होकर रोकर माफी मांग रहे थे, जबकि उनकी बातें सुनकर तो मेरा पूरा जिस्म सुन्न हो गया था। मैं जिसे बदकिरदार का सर्टिफिकेट देकर इस दुनिया से अपने हाथों रुखसत कर बैठा था और जिसके बारे में मैं उसके मरने के बाद भी कोई अच्छे ख्यालात नहीं रखता था, मुझे लगता था कि उसकी कब्र तो इबरत का निशान बन जाएगी, जबकि मैं ये देख रहा था कि उसका तो कफन भी मैला नहीं हुआ था, बल्कि वो तो शहादत की मौत मरी थी। उसका जिस्म अब भी बिल्कुल तरोताजा था, जैसे मैंने अभी दफनाई हो। तो गोया ये बिल्कुल पाक थी। मैं ही गलत था। मेरे शक ने एक नेक लड़की से जिंदगी छीन ली। गोया वो गलत नहीं थी, मैं गलत था। तो फिर मुझे अपने किए की सजा तो मिलनी चाहिए। वो चोर तो कब के जा चुके थे, क्योंकि मुझे ये लगता था कि अल्लाह ने उन्हें मेरी तरफ भेजा ही इसलिए था ताकि मैं अपनी आंखों से अपनी नेक और बाकिरदार बीवी का दीदार एक बार फिर कर सकूं और जान लूं कि वो ना सिर्फ बेगुनाह थी, बल्कि अल्लाह की बहुत ही प्यारी बंदी थी, जिसे मैंने अपने हाथों खत्म कर दिया। मेरी ज़मीर पर इतना बोझ था कि मैं कब्रिस्तान से सीधा पुलिस स्टेशन गया और अपने जुर्म का इकरार कर लिया। मुझ पर केस चला और फिर मुझे उम्र कैद की सजा हो गई। मेरी सजा का सुनकर अम्मी को हार्ट अटैक आया और वो खालिके हकीकी से जा मिली। शब्बो आपा अपने घर में हैं, लेकिन वो मुझसे मिलने कभी भी जेल में नहीं आई। जब से उन्हें ये पता चला कि मैं नाजिया का कातिल हूँ, वो मुझसे नफरत करने लगी हैं। हर वक्त अल्लाह से अपने गुनाह की माफ़ी मांगता रहता हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ कि जिस बेगुनाह को मैंने मारा है वो मुझे माफ़ नहीं करेगी। तब तक मुझे सुकून नहीं मिलेगा और ये माफ़ी तो मुझे शायद मरने के बाद ही मिले। लेकिन मेरी कहानी सुनने वालों से दरख्वास्त है कि आप लोग मेरे सुकून के लिए दुआ कीजिएगा और एक रिक्वेस्ट है कि कभी भी अपनी शरीके हयात पर बिला वजह गुस्सा ना करें और ना ही अपने रिश्तों को शक से आलूदा करें, क्योंकि शक आपके पाक रिश्ते को खा जाता है।